दानिश कुतुब में खुश आमदीद। क्या आप भी पैसों के बारे में मुसलसल सोच सोच कर थक गए हैं? अच्छा, आज हम रामित सेठी की किताब आई विल टीच यू टू बी रिच के इनकलाबी निज़ाम का जायज़ा लेंगे। ये एक ऐसा तरीका है जो आपके माली मामलात को खुदकार बना देता है ताकि आप बगैर किसी एहसास जुर्म के अपनी पसंद की ज़िंदगी गुजार सकें। तो सबसे पहला सवाल, पैसों का इंतजाम करना आखिर इतना मुश्किल लगता क्यों है? अगर ये सवाल सुनकर थोड़ी सी मायूसी, उलझन या हल्का सा एहसास जुर्म महसूस होता है, तो यकीन माने आप अकेले नहीं हैं। ज्यादातर लोगों के लिए जाती मालियात एक ना खत्म होने वाली जिद्दोजहद की तरह ही महसूस होती है। रामित सेठी यहाँ एक बहुत ही दिलचस्प मुवाजना करते हैं। वो कहते हैं कि पैसों का इंतज़ाम करना बिल्कुल राइटिंग की तरह है। दोनों ही सूरतों में हम छोटी छोटी गैर अहम तफसीलात में फंसकर रह जाते हैं। जैसे डाइटिंग में हम ट्रांस फैट्स पर बहस करते हैं और पैसों के मामले में हम सूद की शरहों पर घंटों ज़ाया कर देते हैं और इस चक्कर में बड़ी तस्वीर को बिल्कुल नज़रअंदाज कर देते हैं। तो इस सफ़र में हम 6 अहम कदम उठाएंगे। हम ये समझने से शुरू करेंगे कि आखिर हम पैसों के साथ इतनी जिद्दोजहद क्यों करते हैं, और आखिर में एक ऐसा खुदकार निज़ाम बनाएंगे जो हमें अपनी भरपूर ज़िंदगी गुजारने की आज़ादी देगा। तो असल मसला है क्या? ये कुव्वत इरादी की कमी नहीं है। मसला हमारे दिमाग के काम करने के तरीके में है। कुछ ऐसी नफ्सियाती रुकावटें हैं जो हमें माली कामयाबी से रोके हुए हैं। इनमें सबसे बड़ी रुकावट है इन्फो ग्लट, यानी मालूमात का सैलाब। स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड्स, रियल एस्टेट, इंश्योरेंस, जब हर तरफ से मशवरे आ रहे हों तो हमारा दिमाग बस मफलूज हो जाता है और नतीजा हम कुछ भी नहीं करते। और याद रखें, मालियात में कुछ न करना ही सबसे बुरा इंतखाब है। और ये सिर्फ कोई ख्याली बात नहीं है, तहकीक भी यही कहती है। एक मुताले से ये बात सामने आई कि जब मुलाजमीन को सरमायाकारी के ज़्यादा ऑप्शंस दिए गए तो उनकी शिरकत की शरह कम हो गई। मतलब ज़्यादा इंतखाब, कम अमल। और जो लोग इस उलझन से बचने के लिए कुछ नहीं करते, वो सबसे ज़्यादा नुकसान उठाते हैं। और यहीं पर आकर कुछ ना करने की कीमत सबसे ज़्यादा भारी पड़ती है। जैसा कि रामित सेठी कहते हैं, अमीर बनने का सबसे अहम कदम जल्द अज जल्द शुरू करना है। वक्त आपका सबसे बड़ा असासा है और इसे ज़ाया करना सबसे बड़ी माली गलती है जो कोई भी नौजवान कर सकता है। तो हम इस मफलूज कैफियत से निकलें कैसे? अगर मालूमात का सैलाब और हर चीज़ को कामिल करने की कोशिश हमें रोक देती है, तो इसका हल क्या है? रामित इसे 85% हल कहते हैं। इसका बुनियादी नुक्ता बहुत सादा है। शुरू करना एक माहिर बनने से कहीं ज़्यादा अहम है। कामिल मंसूबे का इंतज़ार मत करें, बस शुरू करें। चाहे आप सिर्फ 85% ही दुरुस्त हों। याद रखें, 85% हमेशा 0% से लामहदूद गुना बेहतर होता है। चलें, इसको एक छोटी सी कहानी से समझते हैं। ये है स्मार्ट सैली और डम डेन। सैली 25 साल की उम्र में हर महीने $100 की सरमायाकारी शुरू करती है और सिर्फ 10 साल बाद 35 साल की उम्र में रुक जाती है। दूसरी तरफ डेन 35 साल की उम्र तक इंतजार करता है और फिर 65 साल की उम्र तक, यानी पूरी 30 साल तक हर महीने $100 लगाता है। तो सैली ने सिर्फ 10 साल सरमायाकारी की और डेन ने 30 साल। आपके ख्याल में किसके पास ज्यादा पैसे होंगे? नतीजा आपको हैरान कर देगा। सैली के पास डैन से तकरीबन $80,000 ज्यादा होते हैं, हालांकि उसने बहुत कम सरमायाकारी की। कैसे? सिर्फ एक वजह से, उसने जल्दी शुरू किया। ये कंपाउंडिंग की ताकत है और ये इस बात का सबूत है कि अमल करना कामिल होने का इंतजार करने से कहीं ज्यादा ताकतवर है। अच्छा, तो अब जब हमने ज़हनियत को समझ लिया है कि जल्दी शुरू करें और 85% हल पर तवज्जो दें, तो आइए अब अमली निज़ाम की तरफ चलते हैं। रामित इसे मनी मशीन कहते हैं जो 4 स्तूनों पर मबनी है। ये 4 सतून मिलकर एक ऐसा खुदकार निज़ाम बनाते हैं जो पस मंज़र में आपके लिए काम करता है। स्मार्ट बैंकिंग इसका मरकज़ है। क्रेडिट एक ताकतवर आला है। सरमायाकारी आपकी दौलत बनाने वाला इंजन है और सोच समझकर खर्च करना वो ईंधन है जो इस सब को चलाता है। तो पहला सतून है स्मार्ट बैंकिंग। रामित ऑनलाइन बैंकों की सिफारिश करते हैं। क्यों?
کیونکہ ان میں عام طور پر کوئی فیس نہیں ہوتی، کوئی کم از کم بیلنس کی شرط نہیں ہوتی اور وہ روایتی بینکوں کے مقابلے میں زیادہ سود دیتے ہیں۔ اپنی محنت کی کمائی کو غیر ضروری فیسوں میں کیوں ضائع کریں؟ دوسرا ستون ہے کریڈٹ۔ دیکھیں، کریڈٹ کو دشمن نہیں، ایک اوزار سمجھنا بہت ضروری ہے۔ آپ کے کریڈٹ سکور کا سب سے بڑا حصہ 35% آپ کی ادائیگی کی تاریخ ہے۔ اس کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ وقت پر اپنے بل ادا کرنا آپ کے کریڈٹ کو بہتر بنانے کا سب سے مؤثر طریقہ ہے۔ تیسرا ستون آپ کی دولت بنانے کا اصل انجن ہے سرمایہ کاری۔ زیادہ تر لوگوں کے لیے یہ ریٹائرمنٹ اکاؤنٹس کے ذریعے ہوتا ہے۔ امریکہ میں اس کی دو عام مثالیں 401k اور روتھ IRA ہیں۔ 401k عام طور پر آپ کا امپلائر پیش کرتا ہے اور ٹیکس سے پہلے کی رقم سے فنڈ ہوتا ہے، جبکہ روتھ IRA ایک انفرادی اکاؤنٹ ہے جس میں آپ ٹیکس کے بعد کی رقم ڈالتے ہیں، یعنی ریٹائرمنٹ میں نکالی گئی رقم ٹیکس فری ہوتی ہے۔ اب یہاں ایک سب سے اہم نقطہ آتا ہے۔ اگر آپ کا امپلائر 401k میچ پیش کرتا ہے تو یہ لفظی طور پر مفت پیسہ ہے۔ یہ آپ کی تنخواہ پر ایک فوری گارنٹی شدہ منافع ہے، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ 84% نوجوان ملازم اس سے پورا فائدہ نہیں اٹھاتے اور ہر سال ہزاروں ڈالر میز پر ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ اور آخر میں چوتھا ستون جو اس سب کو ایک ساتھ جوڑتا ہے، یہ بجٹ کے بارے میں نہیں ہے جو اکثر محرومی کا احساس دلاتا ہے۔ یہ سوچ سمجھ کر خرچ کرنے کے منصوبے کے بارے میں ہے جو آپ کو ان چیزوں پر پیسہ خرچ کرنے کی طاقت دیتا ہے جن سے آپ واقعی محبت کرتے ہیں۔ یہ منصوبہ آپ کی تنخواہ کو 4 حصوں میں بانٹتا ہے۔ پہلا، 50 سے 60% آپ کے مقررہ اخراجات کے لیے۔ دوسرا، 10% طویل مدتی سرمایہ کاری کے لیے۔ تیسرا، 5 سے 10% بچت کے اہداف کے لیے، اور سب سے اہم حصہ 20 سے 35% مکمل طور پر بغیر کسی احساس جرم کے خرچ کرنے کے لیے۔ جی ہاں، یہ وہ پیسہ ہے جسے آپ اپنی پسند کی چیزوں پر خرچ کر سکتے ہیں۔ اس کا مقصد جان بوجھ کر انتخاب کرنا ہے، یہ کہنا کہ ہاں، یہ چیز میرے لیے اہم ہے اور میں اس پر پیسہ خرچ کروں گا۔ یہ آپ کو کنٹرول دیتا ہے، بجائے اس کے کہ مہینے کے آخر میں آپ حیران ہوں کہ آپ کے پیسے آخر گئے کہاں۔ اور یہ مثال بہترین طریقے سے واضح کرتی ہے کہ یہ نظام کتنا آزاد کر دینے والا ہو سکتا ہے۔ رامید کا ایک دوست باہر جانے پر سالانہ $21,000 خرچ کرتا ہے۔ یہ بہت زیادہ لگ سکتا ہے، لیکن چونکہ اس کے تمام ضروری اخراجات، سرمایہ کاری اور بچت خودکار ہیں، اس لیے وہ یہ رقم مکمل طور پر بغیر کسی احساس جرم کے خرچ کر سکتا ہے، کیونکہ اس نے شعوری طور پر فیصلہ کیا ہے کہ اس کے لیے کیا اہم ہے۔ اب ان چاروں ستونوں کا اصل جادو یہ ہے کہ انہیں ایک ساتھ جوڑ کے ایک مکمل خودکار نظام بنایا جائے۔ مقصد یہ ہے کہ آپ کا پیسہ صحیح جگہ پر جائے، بغیر آپ کو اس کے بارے میں سوچنا پڑے۔ لیکن یہ کام کیسے کرتا ہے؟ آپ کی تنخواہ آپ کے چیکنگ اکاؤنٹ میں آتی ہے، وہاں سے پیسہ خود بخود آپ کی سرمایہ کاری، بچت اور بلوں کی طرف منتقل ہو جاتا ہے۔ جو کچھ آخر میں بچتا ہے وہ آپ کا بغیر احساس جرم کے خرچ کرنے والا پیسہ ہے۔ آپ کو ہر مہینے دستی طور پر کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ ایک ایسا نظام ہے جو آپ کے لیے کام کرتا ہے، نہ کہ آپ اس کے لیے کام کرتے ہیں۔ اور یہ سب کچھ ہمیں ہمارے آخری اور حتمی مقصد تک لاتا ہے۔ یہ نظام صرف پیسہ جمع کرنے کے بارے میں نہیں ہے، یہ ایک ایسا آلہ بنانے کے بارے میں ہے جو ہمیں اپنی بھرپور زندگی گزارنے کی طاقت دے۔ تو اصل سوال یہ ہے، آپ کی بھرپور زندگی کیسی دکھتی ہے؟ کیا یہ زیادہ سفر کرنا ہے، اپنے شوق پر زیادہ وقت صرف کرنا ہے، یا اپنے خاندان کی بہتر دیکھ بھال کرنا ہے؟ پیسہ بذات خود مقصد نہیں ہے، یہ ان چیزوں کو ممکن بنانے کا ایک ذریعہ ہے جو واقعی اہم ہیں، اور یہ پورا نظام اسی ایک سوال کا جواب دینے میں مدد کے لیے ہے۔ اگر اس وضاحت نے آپ کو سوچنے پر مجبور کیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اسے اپنے ان دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ شیئر کریں جو اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں۔ دیکھنے کے لیے شکریہ۔